अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वो बैतुल्लाह जिसकी तामीर अल्लाह के फ़रिश्तों के हाथों हुई थी और जिसकी तामीर नो जनाब इब्राहीम व इस्माईल अलैहिस्सलाम जैसे उलुल अज़्म पैगम्बरों के हाथों हुई, इस पर मंजनीक के ज़रिए बड़े बड़े पत्थरों की बारिश की गई, जिससे हर मुहतरम की दीवारें मखदूश हो गई, दरवाजे और खिड़कियों को तोड़ा गया और मुक़द्दस पत्थर जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत से ज़मीन पर आया था और जिसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बूसा दिया था, इससे भी गुरुज मार कर छोड़ दिया गया। वो पाक मकाम जहाँ एक चींटी मारने की इजाज़त नहीं, वहाँ इंसानों को कत्ल किया गया, इंसानी सरों को खाना काबा पर लटका दिया गया और दरिंदगी की जितनी हदें हो सकती थी सबको पलांगने की कोशिश हुई। हाजियों को हज से रोक दिया गया और जो हज करने आए थे इनसे लूटपाट की गई। तब खाना काबा की हिफाजत के लिए कोई करिश्मा नहीं हुआ और ना ही अबाबीलों का लश्कर आया, बल्कि अल्लाह की तरफ से गैबी पैगाम अहली ईमान के दिलों में अलका होता रहा कि अपने काबे की हिफाजत तुम्हें खुद करनी है, अब अबाबीलों का लश्कर नहीं आने वाला। तारीख़ ने ऐसे कई मौक़े देखे कि जब किसी कौम की अज़मत अरूज पर होती है और इसी बीच वो ज़िल्लत के दौर से भी गुज़र रही होती है। कलमा इस्लाम पढ़ने वालों और एक अल्लाह और एक रसूल का नाम लेने वालों ने ऐसी हरकत का इर्तिकाब किया जिसकी तसव्वुर से काफर अफरंग की रूह भी कांप उठे। ऐसे कई मौक़े आए जब खाना काबा पर हमले हुए और हरम मुक़द्दस में कत्ल व जदाल हुआ। हम इसकी मुख्तसर सी तारीख़ पर इक्तिफ़ा करते हैं, मगर दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी कर दे और अगर हो सके तो इस वीडियो के मुतालिक कमेंट भी कर दे। दोस्तों, रसूल मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से 1 साल कबल मक्का मुअज़्ज़मा में एक अजीब वाक़या रुनुमा हुआ। यमन के बादशाह अब्रहा ने मक्का पर हमला किया और खाना काबा को मस्मार कर देना चाहा। इसे काबे की तक़द्दुस से हसद थी, क्योंकि अहले अरब यहाँ हज के लिए आए थे और इसने अपने मुल्क में एक मंदिर बनाया था जो बहुत आलीशान था, मगर इसकी तरफ कोई भी एहतराम व अकीदत से नहीं जाता था। लिहाजा इसे ख्याल आया कि अगर काबा को मस्मार कर दिया जाए तो मुमकिन है अहले अरब इसकी मंदिर की तरफ आने लगे। इसी खामख्याली में वो हाथियों की एक लश्कर अजीम के साथ मक्का की तरफ बढ़ा। जब मक्का के करीब खैमा जन हुआ तो अहले मक्का अपने अपने घर बार छोड़कर शहर से बाहर चले गए। अल्लाह की तरफ से काबा की हिफाजत का इंतज़ाम किया गया और अबाबीलों का एक लश्कर आसमान पर नमूदार हुआ। इन नन्ही चिड़ियों की चोंचों में एक एक कंकरी थी जिन्हें इन्होंने हाथी वाले फौजियों पर गिरा दिए। अल्लाह के करम से इन कंकरियों में इतनी ताकत आ गई कि वो जिस फैल सवार के सर पर गिरे इसकी जिस्म को चीरते हुए और हाथी के जिस्म को चीरते हुए नीचे से निकल जाती और देखते ही देखते इसका खात्मा हो जाता। खाना काबा को तबाह बर्बाद करने की ये कोशिश अल्लाह की खुफिया हिकमत ने नाकाम बना दी और अब्रहा के साथ साथ इसका लश्कर भी बर्बाद हो गया। इसी वाक़े का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस के सूरह फील में भी किया है। जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हो गई तो हिजाज में हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यजीदी इक़्तिदार के ख़िलाफ़ बगावत का परचम बुलंद किया और वो मक्का और मदीना समेत पूरे हिजाज के लोगों ने इनके हाथों पर बैत करते हुए इन्हें खलीफा तस्लीम कर लिया। मक्का व मदीना वालों के अलावा अरब के कुछ अहम और बाअसर लोगों ने इनकी मदद की और खवारिज भी इनके साथ आ मिले। वो मक्का मुअज़्ज़मा में मुकीम थे। इसी बीच यजीदी लश्कर मक्का पर हमलावर हुआ और शहर का मुहासरा करके आस पास के पहाड़ियों पर मंजनीकें नस्ब कर दी। इन मंजनीकों में बड़े बड़े पत्थर भरे गए और मक्का की आबादी नेस खाना काबा पर पत्थरों की बारिश शुरू की गई।
حملہ اتنا شدید تھا کہ مکہ والوں کا گھر سے نکلنا دشوار ہو گیا۔ اس کے ساتھ روئی اور گندک کے بڑے بڑے گولے بنائے گئے جن میں آگ لگا کر بیت اللہ پر پھینکا گیا۔ یزیدی لشکر کی اس حرکت سے غلاف کعبہ میں آگ لگ گئی اور وہ جل گیا۔ کعبہ کی دیواریں جل کر سیاہ اور شکستہ ہو گئی، نیز چھت گر گئی۔ ابھی یہ سلسلہ جاری تھا کہ یزید کی موت کی خبر آئی، حملہ آوروں کو محاصرہ اٹھانا پڑا۔ دوستو، بنو امیہ کے عہد میں ہی خانہ کعبہ پر دوبارہ حملہ کیا گیا اور دوسری بار نہ صرف کعبہ کو نقصان پہنچایا گیا بلکہ حدود حرم میں قتل و غارت گری بھی کی گئی۔ ٹھیک 8 سال بعد عبد الملک بن مروان حکمران تھا اور حجاز مقدس میں حسب سابق عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی۔ ایک لشکر حجاج بن یوسف کی قیادت میں مکہ پر حملہ آور ہوا۔ عبد الملک نے کئی لوگوں کو مکہ پر حملہ کرنے اور حجاز پر قبضہ کرنے کو کہا تھا، مگر سب نے حرم شریف کو جنگ و جدال کا مرکز بنانے سے انکار کر دیا تھا۔ حجاج بن یوسف، جو کہ انتہائی ظالم و جابر فطرت کا انسان تھا، اس کے حکم کو قبول کر لیا اور مکہ پر حملہ آور ہو گیا۔ رمضان المبارک کے مہینے میں جبکہ دوسرے خطوں سے بھی یہاں مسلمان عبادت کے لیے آ جاتے ہیں، حجاج نے محاصرہ کر لیا اور سنگ باری شروع کر دی۔ سنگ باری کے دوران ایک بڑا پتھر خانہ کعبہ کے چھت پر آ گرا جس سے کعبہ کی چھت گر گئی۔ اسی وقت زبردست آسمانی بجلی کڑکی جس سے لوگوں کے دل لرز اٹھے اور خوف کا ماحول بن گیا۔ اس زوردار آواز کی صدمے سے حجاج کی فوج کے کئی لوگوں کی موت بھی ہو گئی۔ 3 دن تک مکہ اور آس پاس کے علاقوں میں اندھیرا چھایا رہا اور آسمان سیاہ ہو گیا، مگر حجاج نے اپنے لوگوں کو بھروسہ دلایا کہ بجلی اور بادل ایک فطری معاملہ ہے، اس سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس نے خود اپنے ہاتھوں سے منجنیق میں پتھر رکھنا شروع کیا، تب جا کر فوجیوں کی جان میں جان آئی اور آگے بھی یہ سلسلہ جاری رہا۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ احاطہ خانہ کعبہ میں نماز پڑھتے تھے اور ان کے ارد گرد پتھر آ گرتے تھے۔ آخر کار وہ اور ان کے ساتھی اس لڑائی میں شہید ہوئے اور مکہ معظمہ پر حجاج بن یوسف کا قبضہ ہو گیا۔ ایک روایت کے مطابق حضرت عبداللہ بن زبیر کا سر کاٹ کر کعبے کے پرنالے پر لٹکا دیا گیا اور لاش کو سولی پر لٹکا دیا۔ تاریخ اسلام میں ایک ایسے فرقے کا ذکر ملتا ہے جو حضرت محمد بن حنفیہ کو رسول مانتا تھا اور اس نے اذان میں اشہد ان محمد بن الحنفیہ رسول اللہ کا اضافہ کر دیا تھا۔ اس فرقے کے لوگ صبح اور شام کو 2 وقت کی نماز پڑھتے تھے اور سال میں 2 دن روزے رکھتے تھے۔ ان کے یہاں شراب جائز تھی اور کھجور کے جوس کو ناجائز قرار دیتے تھے۔ انہوں نے اپنا قبلہ کعبہ کے بجائے بیت المقدس کو قرار دے رکھا تھا۔ اس فرقے کو کرامتہ کہا جاتا تھا اور ایک زمانے میں ان کا اثر اس قدر بڑھ گیا تھا کہ کعبہ پر حملہ آور ہو گئے اور حاجیوں کے ساتھ مار پیٹ کر کے ان کے سامان کو لوٹ لیا۔ انہوں نے کعبہ کے اندر حاجیوں کو قتل کر کے ان کی لاشیں زمزم کے کنویں میں ڈال دی اور کعبہ کی عمارت کو توڑ ڈالا۔ اس کے سردار طاہر نے حجر اسود کو گرز مار کر توڑ ڈالا اور اٹھا کر یمن لے گیا۔ وہ یہ بھی اعلان کرتا گیا کہ آئندہ حج مکہ میں نہیں یمن میں ہوا کرے گا۔ 20 سال تک حجر اسود کعبہ سے دور رہا۔ اسی کے ساتھ مصر میں فاطمی سلطنت کا بھی آغاز ہو چکا تھا۔